बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डेंगू बुखार का सीज़न चल रहा है और हस्पतालों के अंदर डेंगू वायरस इन्फेक्शन के मरीज़ मुख्तलिफ़ पेचीदगियों के साथ बेशुमार दाखिल भी हैं और मज़ीद भी आ रहे हैं। ये वीडियो बनाने की ज़रूरत इसलिए पेश आई कि आम लोग डेंगू को एक बुखार समझते हैं जिसमें प्लेटलेट्स कम होते हैं और इसकी पेचीदगियों से आगाह नहीं हैं। डेंगू एक इंतहाई ख़तरनाक मर्ज़ है जो कि अगर पेचीदगी इख्तियार कर ले तो ये हमारे बहुत से जिस्म के अज़ा को डैमेज कर सकता है, यानी कि ये गुर्दों के ऊपर भी असरानंदाज़ हो सकता है, जिगर पर भी असरानंदाज़ हो सकता है। इसकी वजह से ब्लीडिंग भी हो सकती है, इसकी वजह से मरीज़ का बीपी कम हो सकता है, मरीज़ शॉक में जा सकता है और मरीज़ की मौत भी वाक़या हो सकती है। डेंगू क्या है, आइए इस वीडियो में इसके बारे में जानते हैं। डेंगू इन्फेक्शन एक वायरस से फैलता है जिस वायरस का नाम डेंगू है। डेंगू वायरस इन्फेक्शन जो है वो 4 किस्म का होता है, जिसमें टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4। डेंगू वायरस जो है वो इंसान के जिस्म में मच्छर के काटने से दाखिल होता है और इसी तरह अगर किसी शख्स को डेंगू वायरस इन्फेक्शन है तो वो उसका खून किसी दूसरे को लगा दिया जाए तो उसके ज़रिए ये दूसरे बंदे के जिस्म में जा सकता है। डेंगू वायरस जिस मच्छर के काटने से जिस्म में दाखिल होता है वो उसे एडीज़ अजिप्टाई या एडीज़ एल्पोपिक्टस कहते हैं। ये ख़ास किस्म का मच्छर होता है, इसके जिस्म पर काली और सफ़ेद रंग की धारियाँ होती हैं। डेंगू वायरस जब मच्छर के काटने से जिस्म में दाखिल होता है तो अलामात ज़ाहिर होने में 4 से 7 दिन लग सकते हैं। जब मरीज़ को डेंगू वायरस होता है तो वो 3 मराहल से गुज़रता है। सबसे पहले मरहले को हम कहते हैं फेब्राइल फ़ेज़, यानी बुखार वाला मरहला। ये मरहला जो है वो 4 से 7 दिन तक हो सकता है। इसके दौरान मरीज़ को तेज़ बुखार होता है, साथ सर्दी कपकपी होती है, साथ जिस्म में शदीद दर्दें होती हैं। सर दर्द हो सकता है, आँखों के पीछे दर्द होता है, कमर में शदीद किस्म की दर्द होती है, जोड़ों में दर्दें होती हैं। इसके अलावा जिस्म पे लालगी आ जाती है, आँखों में सुर्खी आ जाती है। इसके अलावा जिस्म पे नील पड़ सकते हैं, ब्लीडिंग हो सकती है। इस मरहले के दौरान अगर हम मरीज़ के टेस्ट करवाएं, जिसे CBC कंप्लीट ब्लड काउंट कहते हैं, उसका टेस्ट करवाएं तो मरीज़ के जिस्म में वाइट सेल्स की मिकदार कम हो जाती है और ख़ास तौर पे खून के जमने वाले खुलिए जिन्हें प्लेटलेट्स कहते हैं उनकी मिकदार कम हो जाती है। डेंगू बुखार के दौरान जो दूसरा मरहला आता है उसे हम क्रिटिकल फ़ेज़ यानी ख़तरनाक मरहला यानी सीरियस मरहला कहते हैं। ये फ़ेज़ इंतहाई ख़तरनाक फ़ेज़ है। मरीज़ जितने भी डेंगू के मरीज़ पेचीदगी का शिकार होते हैं इसी मरहले के दौरान होते हैं और अगर इस मरहले का सही इलाज ना किया जाए तो इसके दौरान मरीज़ की मौत भी वाक़या हो सकती है। जब मरीज़ का बुखार वाला मरहला यानी फेब्राइल फ़ेज़ 4 से 7 दिन के बाद ख़त्म होता है तो उस बुखार ख़त्म होने के बाद मरीज़ अपने आप को बेहतर महसूस करता है, लेकिन जो मरीज़ इस मरहले में चले जाते हैं उनकी तबीयत मज़ीद ख़राब हो जाती है। इस मरहले के दौरान मरीज़ को बेसिकली प्लाज़्मा लीक का मरहला हो जाता है कि पेचीदगी वाक़या हो जाती है। प्लाज़्मा लीक ये होता है कि खून में से प्लाज़्मा लीक करके टिश्यूज़ में चला जाता है, यानी कि वो फेफड़े के इर्द गिर्द झिल्ली वहाँ इकट्ठा हो जाता है, पेट में इकट्ठा हो जाता है या टिश्यूज़ में इकट्ठा हो जाता है। उसकी वजह से खून की मिकदार कम हो जाती है, उसकी वजह से जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में खून की बहाव कम हो जाता है। उसकी वजह से मरीज़ को जो है वो उल्टियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, मरीज़ के हाथ पैर ठंडे होने शुरू हो जाते हैं, उसके जिगर की तरफ सप्लाई कम जाती है, उससे जिगर के टेस्ट ख़राब होने शुरू हो जाते हैं, मरीज़ का बीपी कम होना शुरू हो जाता है, मरीज़ शॉक में भी जा सकता है, बीपी नील हो सकता है, मरीज़ के गुर्दे भी इसमें मुतासर होना शुरू हो जाते हैं और मरीज़ के गुर्दों के टेस्ट ख़राब होने शुरू हो जाते हैं, मरीज़ का होश भी ख़राब हो सकता है। और अगर मरीज़ का इस मरहले का सही डिटेक्शन करके इलाज ना किया जाए तो मरीज़ की खुदा न खास्ता मौत भी वाक़या हो सकती है। डेंगू बुखार में जो तीसरा मरहला है उसे हम रिकवरी फ़ेज़ कहते हैं, यानी कि उसके दौरान मरीज़ की अगर सीरियस मरहले के दौरान सही इलाज कर लिया जाए तो मरीज़ की रिकवरी शुरू हो जाती है। उसके सारे जो है वो उसके जो जिस्म में जो पेचीदगियाँ वाक़या हुई होती हैं सीरियस मरहले के दौरान, जिगर
ٹیسٹ، گردوں کے ٹیسٹ، پلیٹلیٹ، ساری چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور مریض مکمل صحت یاب ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ڈینگی بخار ہے اس کے دوران مریضوں کو احتیاط یہ کرنی چاہیے کہ اگر کسی مریض کو ڈینگی کے سیزن کے دوران بخار ہوتا ہے تو ڈینگی کا سیزن سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کر لیں۔ ڈینگی کا سیزن جو ہے وہ پیک سیزن جو ہوتا ہے وہ جولائی کے وسط سے لے کے نومبر کے آخر یا دسمبر کے شروع تک ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ڈینگی کی ایک اور جو ہے وہ پیک سیزن آتا ہے جو کہ تقریباً فروری مارچ سے شروع ہو کے مئی سے پہلے ہوتا ہے، جس کے دوران مچھر جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں جو کہ ٹرانسمٹ کرتے ہیں اس بخار کو۔ تو ان سیزن کے دوران اگر مریض کو بخار ہوتا ہے تو مریض کو اس کو سیریس لینا چاہیے، فوری اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے اور اپنا CBC کا ٹیسٹ کرانا چاہیے۔ اور اگر مریض کو جو ہے وہ ڈینگی کے دوران خاص خطرناک علامات آئیں تو اس کو فوری ہسپتال میں جا کے داخل ہو جانا چاہیے۔ یہ وہ خطرناک علامات ہیں جو ہمیں بتا رہی ہوتی ہیں کہ مریض جو ہے وہ ڈینگی مرض کے دوران سیریس فیز میں داخل ہونے والا ہے۔ یہ کون سی علامات ہیں؟ اگر مریض کی طبیعت خراب ہو رہی ہو، جنرل مریض کو الٹیاں بہت زیادہ آ رہی ہوں، اسے کھایا پیا نہ جا رہا ہو، مریض کو جو ہے وہ پیٹ میں درد ہو رہا ہو، مریض کو کھڑے ہونے پہ چکر آ رہے ہوں، BP لو ہو رہا ہو، اس کے جگر کے ٹیسٹ خراب ہو رہے ہوں، پیشاب کم آ رہا ہو یا بلیڈنگ ہو رہی ہو یا اس کا ہوش ڈسٹرب ہو رہا ہو، ان سب صورتوں کی صورت میں مریض کو فوری طور پہ ہسپتال میں داخل ہو کے اپنی ٹریٹمنٹ کروانے کی ضرورت ہے۔ ڈینگی مرض کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے؟ ایک تو جیسا کہ ہم نے ڈسکس کی مریض کی علامات اور اس کو بخار، کوئی بھی بخار ڈینگی سیزن کے دوران جو 2 سے لے کے 10 دن کے درمیان ہو وہ ڈینگی فیور ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ مریض کے ٹیسٹ کرائے جاتے ہیں، CBC کا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈینگی کا ٹیسٹ ہوتا ہے جسے NS1 کہتے ہیں، ڈینگی NS1۔ اس کے علاوہ ڈینگی کا RT-PCR کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ڈینگی IgM IgG کا ٹیسٹ ہوتا ہے بائی ایلائزا۔ اچھا، ڈینگی اگر تشخیص ہو جاتی ہے تو اس کے علاج کے حوالے سے کچھ احتیاطیں ہیں۔ اگر مریض کو ڈینگی کا بخار ہوتا ہے تو اس کو پیناڈول استعمال کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ کوئی بروفن، سنفلیکس، نمز وغیرہ استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح ڈینگی بخار کے دوران جو دل کے مریض ہیں وہ خون پتلا والی ادویات سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ پانی کا زیادہ استعمال کریں، اور اگر مریض کو کوئی بھی ڈینگی بخار کی جو ہے وہ سیریس فیز یا خطرناک فیز والی علامات آتی ہیں تو فوراً سے پہلے ہسپتال میں جا کر ایڈمٹ ہو جائیں۔ ڈینگی بخار کے دوران جو ہونے والی پیچیدگیاں ہیں اگر ان کا صحیح طریقے سے علاج کیا جائے تو اس کے دوران اس کے بعد ہونے والی پیچیدگیاں مکمل طور پہ ٹھیک ہو جاتی ہیں، مریض کے جگر کے ٹیسٹ بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں، پلیٹلیٹس ریکور کر جاتے ہیں اور خون کے ٹیسٹ نارمل ہو جاتے ہیں، BP نارمل ہو جاتا ہے۔ ڈینگی وائرس سے بچنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیزیں ہیں احتیاطیں۔ اس احتیاطوں کے دوران یہ ہے کہ چونکہ ڈینگی بخار جو ہے وہ مچھروں کے کاٹنے سے پھیلتا ہے، لہٰذا مچھروں سے بچاؤ کے لیے گھروں میں جو بھی اقدامات کیے جا سکتے ہیں، جیسا کہ مچھر مار جو ہے وہ کوائلز ہیں، جو جلیبی وغیرہ ہوتی ہے وہ لگائی جائے، اس کے علاوہ سپرے کیا جائے گھر میں، اسی طرح جو مچھر کو بھگانے والے لوشن ہوتے ہیں وہ لگائے جائیں، پورے بازوں والے کپڑے پہنے جائیں، اور اس کے علاوہ مچھروں کے جو افزائش ہونے والی جگہیں ہیں وہ ان ساروں کو ختم کیا جائے۔ جس طرح مچھر چونکہ ان کا لاروا جو ہوتا ہے وہ پانی کے اندر اس کی افزائش نسل ہوتی ہے، لہٰذا پانی کو کھڑا نہ ہونے دیا جائے، اور جس طرح باغ و باغیچوں کے اندر، گملوں کے اندر پانی اتنا ڈالا جائے کہ پانی کھڑا نہ ہو۔ محلوں کے اندر برسات کے دوران پانی کو کلیئر کیا جائے، اگر پانی کھڑا ہے تو اس کے اوپر سپرے کیا جائے تاکہ لاروا گرو نہ کر سکے۔ اسی طرح جو گٹروں کے ڈھکن ہیں ان کو کور کیا جائے، اسی طرح جو ٹائرز وغیرہ ہوتے ہیں، اسی طرح جو جہاں کہیں جوڑ وغیرہ ہیں ان کو کلیئر کیا جائے تاکہ مچھروں کی افزائش نسل نہ ہو سکے اور اس سے آگے ڈینگی وائرس کا انفیکشن نہ پھیل سکیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو ڈینگی وائرس، اس کی پیچیدگی اور اس کے علاج اور تشخیص کے متعلق اور بچاؤ کے متعلق۔ امید ہے کہ آپ کو اس سے نہایت جو ہے وہ مفید معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔